हम सब ने यकीनन बचपन से स्कूल में ये पढ़ा है कि प्लूटो हमारे सोलर सिस्टम का नौवां सितारा है जो सूरज से सबसे दूर अपने ऑर्बिट में मूव कर रहा है और साइज के लिहाज से सबसे छोटा है और इंतहाई ठंडा है। मगर अचानक ऐसा क्या हुआ कि इसे हमारे सोलर सिस्टम से ही बाहर कर दिया गया और आज कोई भी इसका जिक्र एक प्लैनेट के तौर पर नहीं करता। प्लूटो आखिर कहाँ चला गया? क्या ये ख़त्म हो चुका है या हमसे कहीं दूर जा चुका है जहाँ से इसके बारे में जानना हमारे लिए अभी मुमकिन नहीं? तो इसका जवाब इनमें से कोई भी नहीं। जी के बूस्टर की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि आगे बढ़ने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। साल 2006 में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने अपने 26वें जनरल असेंबली के इजलास के अंदर प्लूटो को एक डॉफ प्लैनेट यानी बोना स्यारा कहकर प्लैनेट की 3 डेफिनेशन रखी और जो भी एस्ट्रोनॉमिकल बॉडी इन 3 डेफिनेशन को पूरा करेगी वही दरअसल एक प्लैनेट कहलाएगी। और इन 3 में से एक शर्त ने प्लूटो को हमेशा हमेशा के लिए हमारे सोलर सिस्टम से बाहर कर दिया और अब वो तारीख बर्फानी स्पेस के अंदर अपने आसपास मौजूद अरबों एस्ट्रॉयड से घिरा हुआ आज भी सूरज के गिर्द अपने ऑर्बिट में मूव कर रहा है। लेकिन अब वो हमारे सोलर सिस्टम की फैमिली का हिस्सा नहीं रहा। ऐसा क्यों है और वो 3 डेफिनेशन दरअसल क्या हैं? लेकिन इससे पहले आपको प्लूटो की बनावट, उसकी लोकेशन और उसकी डिस्कवरी की हिस्ट्री के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। प्लूटो की डिस्कवरी दरअसल साल 1930 से स्टार्ट हुई और इसकी डिस्कवरी अमेरिकी एस्ट्रोनॉट क्लाइड टॉम्बक ने की और आगे जाकर इसे 9वें सितारे के तौर पर सोलर सिस्टम में शामिल किया गया। लेकिन मैथमेटिकल कैलकुलेशन के हिसाब से और साइज़ के एतबार से इसे मरकरी से बड़ा होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि इसका एरिया रशिया के एरिया से थोड़ा सा ज़्यादा है। प्लूटो का एरिया 17.7 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है और जबकि रशिया का एरिया 17.1 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है, जो कि दुनिया का एरिया के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क है। इसका डायमीटर 2376.6 किलोमीटर है, जो कि हमारे चांद से 1097.6 किलोमीटर कम है। ये बर्फ़ का ऐसा गोला है जिसकी सरफेस का टेम्परेचर -223 डिग्री है, इसलिए यहाँ पर गैसेस भी फ्रीजिंग स्टेट के अंदर मौजूद हैं। ये बाकी सोलर सिस्टम के प्लैनेट से बिल्कुल अलग है क्योंकि इसका ऑर्बिट बहुत ही ज़्यादा एलिप्टिकल या अंडे की शक्ल का है। ये सूरज के गिर्द 17 डिग्री एंगल के अंदर ऑर्बिट करता है और ज़मीन से बेहद दूर 7.5 बिलियन किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। इसलिए इसे सूरज का एक चक्कर लगाने के लिए 248 ईयर्स का वक्त दरकार होता है। 1840 में एक फ्रेंच मैथमेटिशियन अर्बन लिवेरियन ने यूरेनस प्लैनेट की मैथमेटिकल प्रेडिक्शन की। तो इसने ऑब्जर्व किया कि यूरेनस प्लैनेट, जो कि नेपच्यून से पहले मौजूद सितारा है, इसके ऑर्बिट के अंदर कोई चीज़ हलचल या बदलाव पैदा कर रही है, जो कि 8वां सितारा हो सकता है। तो यूं नेपच्यून सितारे की डिस्कवरी हुई, जो कि प्लूटो से पहले मौजूद है। बिल्कुल इसी तरह से नेपच्यून के ऑर्बिट के अंदर हलचल की वजह ने प्लूटो की डिस्कवरी की। 1929 में इस पर रिसर्च स्टार्ट हुई तो क्लाइड टॉम्बक को ये काम सौंपा गया और यूं 18 फरवरी 1930 को इसकी डिस्कवरी 9वें प्लैनेट के तौर पर हुई। तो अपनी सारी कैलकुलेशंस को गलत साबित होता देखकर वो हैरान रह गए कि ये ज़मीन के मास के बराबर नहीं, बल्कि इसका मास तो चांद से भी बहुत कम है। क्योंकि प्लूटो के चांद सैरन ने इसके मुताल्लिक हमें बताया कि दरअसल ये ज़मीन के मुकाबले में सिर्फ 0.2% ही है। अब तक हमारे पास इसकी सिर्फ धुंधली तस्वीरें ही मौजूद थीं, इसलिए इसके बारे में मज़ीद जानना इंतहाई ज़रूरी था और वो किसी स्पेस प्रॉब की मौजूदगी में ही मुमकिन था। मगर 17 अरब किलोमीटर के फासले तक जाना कोई आसान काम नहीं था और इसके साथ साथ परफेक्ट एंगल और कैलकुलेशन भी ज़रूरी थी, और अगर थोड़ी सी भी कोई गलती हो जाती तो ये मिशन फेल हो जाता। 1977 के अंदर पहले वॉजर 2 और फिर वॉजर 1 स्पेसक्राफ्ट को सोलर सिस्टम के गैस जैट्स की डिस्कवरी के लिए भेजा गया, जिसमें प्लूटो भी शामिल था। इसने हमें इन प्लैनेट्स के बारे में जानने के लिए बहुत सारी कीमती इन्फॉर्मेशन फ्राहम की, लेकिन प्लूटो इससे भी अभी बहुत दूर था। हमारे पास इसकी सिर्फ धुंधली तस्वीर के सिवा कुछ भी मौजूद ना था। फिर टाइम आया 19 जनवरी 2006 का, जब नासा ने न्यू हॉरिजन स्पेसक्राफ्ट को स्पेस में ख़ास तौर पर प्लूटो के बारे में जानने के लिए लॉन्च किया और इसने इंसानी तारीख का खला में सबसे दूरी तक जाने वाला स्पेसक्राफ्ट बनना था। और आज भी हमसे राब्ता टूटने के बावजूद ये खला के अंदर कहीं पर दूर मुसलसल आगे बढ़ता जा रहा है।
یہ 5 ارب کلومیٹر دوری کا فاصلہ 9.5 سال میں طے کر کے پلوٹو سے صرف 10 دن دور تھا کہ اچانک اس کا رابطہ زمین سے ٹوٹ گیا۔ اسے پلوٹو کے گرد موجود کائپر بیلٹ کو اسٹڈی کرنا تھا، جو کہ کئی چھوٹے سیاروں، ہزاروں برفیلے آبجیکٹس اور اربوں کومیٹس اور برفیلے آسٹرائڈ کا گھر ہے۔ یہ ہمیں ہمارے سولر سسٹم کی بناوٹ کے بارے میں یا اس کی شروعات کے بارے میں بہت کچھ بتانے والا تھا۔ تقریباً 4 لاکھ کلومیٹر کا فاصلہ ہمارے چاند تک اس نے صرف 9 گھنٹے کے اندر طے کر لیا۔ 1 سال کے اندر جوپیٹر تک پہنچ گیا اور وہاں اس نے گریویٹیشنل سلنگ شاٹ کی مدد سے اپنی رفتار مزید بڑھا دی، اور یہ رفتار تھی 50,000 کلومیٹر فی گھنٹہ۔ اگلے 8 سال تک یہ اسی رفتار سے چلتا رہا، مگر مسئلہ یہ تھا کہ اس رفتار پر اسے پلوٹو پر لینڈ کرنا بہت ہی مشکل تھا، اور اس کی رفتار کو آہستہ کرنا کسی صورت بھی ممکن نہ تھا۔ اس لیے یہ صرف ایک فلائنگ بائی مشن تھا، یعنی صرف ایک چانس تھا کہ پلوٹو کے گرد چکر لگا کر نیو ہاریزن اسپیس کرافٹ اس کا تمام ڈیٹا اکٹھا کر لے۔ لیکن زمین سے اسے آپریٹ کرنے کے لیے سگنل کو روشنی کی رفتار سے بھی 4.5 گھنٹے کا وقت لگتا ہے۔ اس لیے نیو ہورائزن میں یہ کمانڈ پہلے سے ہی موجود تھی کہ اسے کس وقت اور کہاں پر موو کرنا ہے، مگر 10 دن پہلے ہی جب وہ پلوٹو کے بہت ہی زیادہ قریب تھا تو نیو ہورائزن سے رابطہ ٹوٹ گیا۔ 2 گھنٹے کی مسلسل محنت کے بعد جب یہ رابطہ دوبارہ بحال ہوا تو اس کا سارا سسٹم ریبوٹ ہو چکا تھا، یعنی سب کا سب ڈیٹا ختم ہو گیا تھا، کچھ بھی نہیں بچا تھا۔ تو سائنٹسٹ نے 72 گھنٹے لگاتار کام کر کے دوبارہ سے کئی کمانڈز کو بغیر کسی غلطی کے اس کے اندر اپلوڈ کیا، اور پھر نیو ہورائزن نے پلوٹو کی ایسی حیران کن تصویر بھیجنا شروع کی جس سے ہمیں پتہ چلا کہ پلوٹو نائٹروجن گیس کی وادیوں پر مشتمل ایک ٹھنڈا ترین پلینٹ ہے، اور اب ہم اس کے آربٹ، موسم اور سٹرکچر کے بارے میں جان گئے تھے۔ مگر اب سوال یہ تھا کہ نیو ہورائزن کا اب کیا کیا جائے۔ جنوری 2019 تک مسلسل آگے بڑھتے ہوئے یہ اپنا خود کا ورلڈ ریکارڈ توڑ کر کائپر بیلٹ تک جا پہنچا تھا، جو کہ پلوٹو سے بھی کئی ارب کلومیٹر دور تھا۔ مگر اس کے بعد اس کے کیمرے بند ہو گئے اور اس سے رابطہ ٹوٹ گیا۔ مگر اب نہ جانے خلا تک کتنا دور اور کہاں تک پہنچ چکا ہوگا۔ ہمیں اس کے بارے میں نہ تو کوئی علم ہے اور نہ ہی ہم اسے دیکھ سکتے ہیں۔ سال 2005 میں ایک نئے پلانٹ آئرس کی ڈسکوری ہوئی، جو کہ پلوٹو سے بھی کہیں زیادہ دور اور بہت زیادہ میسو تھا۔ سو اس نے انٹرنیشنل اسٹرونامک یونین کو پلانٹ کی ڈیفینیشن کو دوبارہ سے ڈیفائن کرنے پر مجبور کر دیا، اور یوں 2006 کے 26ویں جنرل اسمبلی کے اجلاس میں کسی بھی باڈی کو پلانٹ کہلانے کے لیے 3 شرائط لاگو کیے گئے، جو کہ یہ تھے: کوئی بھی ایسٹرونامیکل باڈی پلانٹ تب ہی کہلائے گی جب وہ سورج کا چکر لگاتا ہو، اور وہ بھی خود کے آربٹ میں۔ اس کا اتنا ماس ہو کہ وہ خود کو راؤنڈ شیپ میں برقرار رکھ سکے۔ ان دونوں کنڈیشن کو پلوٹو تو فالو کرتا ہے، مگر تیسری کنڈیشن یہ تھی کہ یہ اپنے آس پاس کے آربٹ کو صاف رکھے، اور اگر اس کے آربٹ یا اس کے آس پاس کچھ موجود ہیں، مثلا سیچر کے گرد موجود ایسٹرائڈ اس کا چکر لگاتے ہیں، یہ ایسے ہی اس پلانٹ کا چکر لگائے یا پھر اس سے ٹکرا کر اس میں شامل ہو جائے۔ اور یہی تیسری کنڈیشن تھی جس کو پلوٹو فالو نہیں کرتا، کیونکہ یہ سائز میں اتنا چھوٹا تھا کہ اس کی گریوٹی نہ تو ان ایسٹرائڈ کو گھما سکتی ہے اور نہ خود میں سما سکتی ہے۔ اس لیے اسے ڈوارف پلانٹ یا بونے سیارے کی کیٹیگری کے اندر رکھا گیا، جس کے اندر اور بھی 4 پلانٹس موجود ہیں جو بالکل پلوٹو کی طرح اپنے مدار میں ہمارے سورج کا چکر لگاتے ہیں، یعنی پلوٹو پہلے ہی کی طرح ہمارے سولر سسٹم میں موجود ہے۔ یہ تباہ نہیں ہوا، بس اس کی کیٹیگری تبدیل ہو گئی ہے۔ جیمز ویب ٹیلیسکوپ کے لانچ ہوتے ہی ہمیں اس کی کلیئر اور ڈیٹیل پکچر ملنا شروع ہو جائیں گی، جو کہ اس کی برفیلی زمین کے بارے میں ہمیں بہت کچھ جاننے اور سننے کے لیے ایسی انفارمیشن فراہم کریں گی جس کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے، کیونکہ خلا کے اندر انسانوں کی سب سے ایڈوانس ترین ٹیلیسکوپ ہبل صرف اس کی ایسی دھندلی تصویریں ہی لینے کے قابل ہے۔ سو اس کے لیے ہمیں چند سالوں کا انتظار کرنا پڑے گا۔ تو دوستو، یہ تھی پلوٹو کی اصل کہانی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور مزید ایسی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرا چینل جی کے بوسٹر سبسکرائب